अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। क्या हाल है सबके? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि मेरे देखने वाले सारे चाहने वाले जो हैं वो सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं फ़िश लेकर आई हूँ। दो किस्म की फ़िश बनाऊँगी जो कि घर के अंदर ही मसाले मौजूद होंगी। कोई भी बाज़ारी मसाला इसमें नहीं डालना हमने, और ये झटपट बन जाएगी। और आप इसको फ्रीज़ भी कर सकते हैं और आप इसको उसी वक्त बना के भी खा भी सकते हैं। अच्छा जी, मैंने इसके साथ मसर की दाल, चटनी और चावल सर्व के साथ मैंने ये खाई थी, तो मुझे बहुत मज़ा आया था। और जो तंदूरी फ़िश है वो मैंने ना अवन में बेक की थी और घर के ही मसाले मैं इसमें ऐड किए थे। और इनके जो मसाले हम लोगों ने बनाने हैं उसका अरोमा इतना मज़े का था कि बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार ये फ़िश बनी थी। इसके लिए आपने क्या करना है, आपने फ़िश ले लेनी है। 1.5 किलो थी ये, बाम फ़िश थी। आपने इसको ले लेना है और इसको आपने सिरके में, आधे कप सिरके में आपने इसको डिप करके ना रख देना है 10 मिनट्स के लिए। और इसको अच्छी तरह से आपने धो लेना है। इसको हम वॉश कर देंगे। और इसी तरह फिर ये मैंने रो फ़िश ले ली थी और इसको मैंने ये 1.5 किलो फ़िश थी। इसको मैंने थोड़ी सी डिफरेंट कटिंग के साथ कट करवाया था क्योंकि मैंने इसको तंदूरी फ़िश बनाना था। तो मैंने इसमें सिरका ऐड किया और फिर मसाले जो घर के थे वो मैंने 2 टेबलस्पून ऑफ सूखा धनिया लिया, 2 टेबलस्पून मैंने लाल मिर्ची ले ली, 1 टेबलस्पून मैंने हल्दी का ले लिया था, और तकरीबन 1 ही टेबलस्पून मैंने इसमें अजवाइन का लिया, और 2 टेबलस्पून मैंने इसमें ज़ीरा का लिया। ये मसाले जो है ना मैं दोनों फ़िशेस के लिए बता रही हूँ। जो तंदूरी फ़िश है उसमें थोड़े से और डिफरेंट मसाले तंदूरी फ़िश में और डिफरेंट से मसाले ऐड होंगे, वो मैं फिर आगे चल के आपको बताती हूँ। इसमें से अभी बेसिकली हमने ना 3 मसालों को भूनना है, जिसमें से ज़ीरा ले लेंगे हम, और हमने अजवाइन ले लेनी है, और हमने सूखा धनिया ले लेना है। इन तीनों को हमने तब तक तवे पे भूनना है जब तक इसमें से अरोमा ना निकाला है, मतलब खुशबू ज़ाहिर होने लगेगी तो हम इसको उतार लेंगे। आपने ज़्यादा इसको पकाना नहीं है वरना ये जल जाएगा और इसकी अपनी खुशबू ख़त्म हो जाएगी और कसैलापन जो है ना वो मसाले के अंदर आ जाएगा। अच्छा जी, उसके बाद हमने इसको मशीन में डाल के ना इसको हल्का सा दरदरा सा इसको हमने क्रश कर लेना है, इसी तरह जिस तरह का मैं दिखा रही हूँ। आगे आपने क्या करना है, आप 1/2 कप मैंने इमली को भिगो दिया था और इसका हम पानी निकाल देंगे। पल्प मतलब हम निकाल लेंगे और सीड्स वगैरह अलग कर लेंगे। ये भी पल्प जो है ना हम दोनों फ़िशेस के अंदर ऐड करेंगे। अच्छा जी, जो ये फ़िश थी ना इसमें मैंने इसको मैं फ्राई करूँगी। बेसन वाली फ़िश बनानी है मैंने ये। इसमें मैंने हल्दी डाल दी है तकरीबन 1 टीस्पून, और इसमें मैं लाल मिर्ची पाउडर डाल दूँगी तकरीबन ये भी 2 टेबलस्पून मैंने लाल मिर्ची पाउडर का डाल दिया था, क्योंकि हमने दड़ा मिर्च भी डालनी है इसमें, कुटी हुई लाल मिर्च भी डालनी है। और आपकी वैसे टेस्ट के हिसाब से अगर आप ज़्यादा मिर्चें खाते हैं तो आप ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। इसमें 1 टेबलस्पून मैंने क्या किया, मैंने कुटी हुई लाल मिर्च खा ली, क्योंकि मेरे बच्चे ज़्यादा नहीं खाते तो इसलिए फिर मैंने बिल्कुल ही नॉर्मल सा इसमें तीखापन रखा था। आपने इसमें वो जो कुटा हुआ मसाला था वो हमने 2 टेबलस्पून इसमें ऐड कर देना है। और उसके बाद हमने इसमें ऐड करना है गरम मसाला, वो भी 1 टीस्पून में इसमें गरम मसाला ऐड करूँगी। गरम मसाला ऐड करने के बाद आपने इसमें डाल देना है नमक जो है वो हस्ब ज़रूरत है, क्योंकि फ़िश पे लाहौर में जो फ़िश मिलती है उस पर नमक लगा हुआ आता है, तो उसको आप जैसे ही वो आए तो उसको अच्छी तरह से फ़ौरन ही वॉश कर लिया करें। तो मैंने थोड़ा सा ही बिल्कुल इसमें ऐड किया था। इसको मिक्स करके मैंने इसमें इमली का पल्प डाल दिया, और इसके बाद मैं इसमें ना थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड करूँगी। 1 टीस्पून मैंने इसमें चाट मसाला डाला था, और फिर मैंने इसमें 3 टेबलस्पून इसमें ना बेसन के डाल दिए थे। इससे ज़्यादा बेसन आपने नहीं डालना है। अगर आप लाहौरी फ़िश का टेस्ट चाहते हैं कि लाहौरी फ़िश जैसा टेस्ट हो तो उसमें बेसन बिल्कुल भी ज़्यादा ऐड ना करें। इसमें आपने डाल देना है तकरीबन 1 से 1.5 स्पून जो है ना आपने लहसुन अदरक डालना है। इससे ज़्यादा आप लहसुन अदरक भी ना डालिएगा। ये मैंने चाट मसाला डाला है, ये मुझे बाद में याद आया था तो इसलिए मैंने फिर एंड में इसको ऐड कर दिया। आपने इसको ज़िपर बैग में डाल के या तो फ्रिज में मैरिनेट करने के लिए रख दें। अच्छा जी, तो उसी बोल में मैंने ले लिया था ये फ़िश, दूसरी ले ली थी। इसको मैं तंदूरी फ़िश बनाऊंगी तो इसमें मैंने ऐड कर देना है ये 5 से 6 जवे थे लहसुन के, और साथ में थी हरी मिर्चें, तकरीबन 4 से 5 हरी मिर्चें थी। इनको मैंने ब्लेंड कर लिया और उसके बाद मैंने इस फ़िश में ऐड कर लेना इसको, और इस फ़िश को भी मैंने ना सिरके के साथ वॉश कर लिया था। अच्छा जी, बाकी लेफ़्ट ओवर जो मसाले हमारे पास बचे हुए थे
اس کی بھی وہی تقریباً جو تھی کنسسٹنسی اتنی ہی تھی. انگریڈینٹس لال مرچیں تھیں اس میں, ہلدی تھی 1 ٹی اسپون ہلدی تھی, 2 ٹیبل اسپون لال مرچوں کا تھا, اس میں 1 ٹی اسپون گرم مسالے کا تھا, اور سالٹ تھا, ساتھ میں تھوڑا سا یہ فوڈ کلر تھا. اس میں آپ نے پھر یہ املی کا جو پلپ تھا ہمارا بچا ہوا تھا وہ بھی آپ نے ایڈ کر دینا ہے, تھوڑا ہی ایڈ کرنا ہے, کیونکہ پھر اس میں میں نے نا لیمنز بھی ایڈ کرنے ہیں. لیمن کی سیڈز آپ ڈی سیڈ کر لیں اور اس کے بعد اسکویز کر دیں. 2 لیمن میں نے اس میں ایڈ کیے تھے, کیونکہ اس کا ٹیسٹ بہت اچھا آتا ہے تندوری میں تھوڑا سا نا, کیونکہ یہ بیک ہوتا ہے اپنے ہی پانی کے اندر بیک ہوتا ہے. تو تھوڑے سے مسالے جو ہیں نا آپ اپنے حساب سے بھی رکھ سکتے ہیں, اور اس کو میرینیشن کی اتنی ایسا ضرورت نہیں ہوتی, کیونکہ آپ نے اس کو فوائل پیپر کے اندر ریپ کر کے نا تو اس کو بیک کرنا ہوتا ہے, اور اس کا جو پانی ہوتا ہے نا وہ ڈیفینیٹلی وہ فوائل پیپر کے اندر ہی رہتا ہے, تو وہ سارا مسالہ جو ہے نا اپنے اندر آبزرو کر لیتا ہے. اچھا جی, اس میں میں نے جو کٹا ہوا ہمارا دھنیا, اجوائن اور ساتھ میں جو زیرہ تھا نا لیفٹ اوور جو تھا تقریباً 2 ٹیبل اسپون ہی تھا, وہ بھی میں نے ایڈ کر دیا. اور پھر اس کے بعد میں نے اس میں گرم مسالہ ایڈ کر کے تو میں نے اس کو مکس کر دیا تھا. اچھا سا مکسنگ دے کے نا تو میں نے پھر اس کو ایک باکس میں ڈال دیا تھا. ایکچولی میں نے بنایا تھا نیکسٹ ڈے اس کو, اس لیے اس باکس میں ڈال کے تو میں نے میرینیشن کے لیے رکھ دیا تھا, لیکن ایز سچ اتنی ضرورت نہیں ہے, اس کو آپ فوراً بھی بنا سکتے ہیں, جھٹ پٹ بھی بنا سکتے ہیں. اسی طرح میں نے فوائل پیپر کا ایک ٹکڑا لے لیا اور اس میں نے اس کو ریپ کر کے نا تو بیکنگ اوون کو پری ہیٹ کر کے تو میں نے اس میں اس کو رکھ دیا تھا تقریباً آدھے گھنٹے کے لیے 250 ڈگری سی پر. اچھا, اس میں لوور اینڈ اپر گرل کو میں نے آن رکھا تھا, دونوں کو ہی. ایسا نہیں ہے کہ لوور آپ نے آن کرنی اور اپر نہیں آن کرنی, دونوں گرلس ہی اوپن ہوں گی. اچھا, آپ یہ دیکھ رہی ہوں گے اب تھوڑا سا اس میں پانی رہ گیا ہے, بالکل ہلکا سا, اور یہ میں نے چیک کیا تھا تقریباً 25 منٹس ہو چکے ہوئے تھے فش کو. اس کے بعد میں نے کیا کیا, میں نے گھی لے کے یا بٹر لے کے یا جو بھی آپ کے پاس اویلیبل ہے آئل لے کے, تو اس کے اوپر آپ نے اس طرح کر کے نا کوٹ کر دینا. آپ اس کو نکال کے بھی کوٹ کر سکتے ہیں. اب میں نے جو کوئلہ تھا اس کو گرم کر لیا تھا, اور اس کے بعد فوائل پیپر پہ رکھ کے میں نے اس کو اوون کے اندر پھر سے رکھ کے تو تھوڑا سا اوون کا جو میں نے اس کا تھا اس میں رکھ کے تو میں نے بند کر دیا تھا, تاکہ اس میں کوئلے کی خوشبو آ جائے, تندوری فش کا نا ٹیسٹ آ جائے. اچھا, جو میں نے بیسن والی فش میرینیٹ کی ہوئی تھی, اب اس کی بھی ٹرن تھی, اس کو بھی میں نے اس طرح آئل کو گرم کر لیا, اور اچھا میڈیم ٹو لو فلیم ہی رکھنی ہے آپ نے, اس سے زیادہ فلیم نہیں رکھنی, ورنہ آپ کی فش اندر سے کوک نہیں ہوگی اور اوپر سے مسالہ آپ کا جل جائے گا. اور اس میں آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے فش کو ڈال کے تو اچھی طرح سے اس کو کوک کر لینا ہے دونوں سائڈ سے. جب 5 منٹس ہو جائیں گے تو آپ نے اس کی سائڈ پلٹ دینی ہے. شروع میں فوراً سے نہیں پلٹنی, کیونکہ وہ فش کا مسالہ ایک تو اتر جاتا ہے, اور دوسرا جو ہے نا فش صحیح سے پکتی بھی نہیں ہے, اور مسالہ جو ہے نا وہ آپ کا اتر جاتا ہے. تو تقریباً یہ میری 10 to 11 منٹس میں میری فش ریڈی ہو گئی تھی. بالکل میڈیم فلیم تھی اور بہت ہی مزے کی بنی تھی. اس کو خیر میں نے میرینیشن کے لیے رکھا تھا, آپ اس کو میرینیشن کے لیے رکھ سکتے ہیں, لیکن جو تندوری فش ہے اس کو آپ فوراً بھی بنا سکتے ہیں. اچھا جی, میں نے ایک طرف سے نا دال چاول بھی اپنے لیے بنا لیے تھے, اور بہت ہی مزے کی لگتی ہے اس کے ساتھ, اور ایک اسپیشل چٹنی ہے جو کہ میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ پھر شیئر کروں گی. اور یہ دیکھیں بالکل ڈرائی تھی اندر سے اور بہت ہی مزے کی تھی, اس لیے میں آپ کو توڑ کے دکھا رہی ہوں. یاد رکھیے گا, ویڈیو فل دیکھیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.